वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे। प्यारे साथियों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत आफियत से होंगे। आज हम फिर उर्दू ग्रामर की क्लास नंबर 15 में आप सारे साथियों का खुशामदीद करता हूँ, वेलकम करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। आइए आज की क्लास को कंटिन्यू करते हैं और आज की क्लास में हम देखते हैं आपका। आज हम वाहिद और जमा लेकर हाजिर खिदमत हुए हैं। आइए देखते हैं लफ्ज की जमा क्या होगा। अल्फाज, अदब की जमा अदाब, तायर की जमा तुयूर, दौर की जमा दौलत, कौल की जमा अक़वाल, किताब के जमा कुतुब, अनवान के जमा अनवानात, जुल्म के जमा मसालिम, फ़कीर के जमा फ़ुक़रा, अक़ीदा के जमा अक़ाइद, मंजिल के जमा मनासिल, आफत के जमा आफ़ात, फ़र्ज के जमा फ़राइज़, क़िस्म के जमा अक़साम, ग़िज़ा के जमा अग़ज़िया, दवा के जमा अदविया, क़सीदा के जमा क़साइद, बदन के जमा इब्दान, रज़ीर के जमा रज़ाइल, रिसाला के जमा रिसाइल, रसूल के जमा रुसुल, मस्जिद की जमा मसाजिद, तारीख़ की जमा तवारीख़, कौल की जमा अक़वाल, तोहफ़ा की जमा तहाइफ़, मौत की जमा अमवात, अम्र की जमा उमराह, असल की जमा उसूल, वजह की जमा वजूह, उस्ताद की जमा असातिज़ा, लतीफ़ा की जमा लताइफ, असर की जमा असार, फ़ायदा की जमा फूद, फ़न की जमा फ़ुनून, ताज की जमा तैजान, तम्र की जमा तमार, मरहला की जमा मराहिल, जन की जमा अजना, सोम की जमा सियाम, सूफ़ी की जमा सूफिया, जद की जमा इज़दाद, मकतब की जमा मकातिब, हाकिम की जमा अहकाम, सदर की जमा असजार, हाजी की जमा हज्जाज, किस्सा की जमा क़सस, हसन की जमा मुहसिन, दलील की जमा दलाइल, मंदिर की जमा मनादिर, क़ब्र की जमा क़ुबूर, हदीस की जमा अहदीस, मज़हब की जमा मज़ाहिब, दफ्तर की जमा दफातिर, सनद की जमा इस्नाद, हादत की जमा हवाइद, हजर की जमा अहजाल, नफीस की जमा नफाइस, ग़ज़ की जमा इग़राज, ऐब की जमा अयूब, फितना की जमा फुतुन, फ़र्द की जमा अफ़राद, गुरबा की जमा गरीब की जमा गुरबा, इत्तफ़ाक़ की जमा इत्तफ़ाक़ात, मुअज़्ज़ा की जमा मुअज़्ज़ात, मुल्क की जमा इमलाक, वक्त की जमा औक़ात, वस्फ़ की जमा औसाफ़,
وصف کی جمع اصحاب، حزب کی جمع احباب، امت کی جمع مسئلہ کی جمع مسائل، علم کی جمع علام، جرم کی جمع جرائم، جہر کی جمع اظہار، سر کی جمع سرور، صحہ کی جمع صحہ، قدیم کی جمع قدمہ، صفت کی جمع صفات، کافر کی جمع کافر کی جمع کفار، کامل کی جمع کملہ، سر کی جمع اصلاح، صلاح کی جمع اصلاح، رفیع کی جمع رفع، رقم کی جمع رقوم، مرض کی جمع امراض، خط کی جمع خطوط، اور شعر کی جمع اشعار، سبب کی جمع اسباب، ملک کی جمع ملائک، طبیب کی جمع اطباء، حکم کی جمع احکام، آخر کی جمع اواخر، اب کی جمع آباء، ابن کی جمع ابناء، عاطف کی جمع عتبہ، جاہل کی جمع جہلہ، جد کی جمع اجداد، علم کی جمع علوم، مجلس کی جمع مجالس، عضو کی جمع اعضاء، ملک کی جمع املاک، مملوک کی جمع ممالک، ملت کی جمع ملل، ضعیف کی جمع ضعفاء، ضلع کی جمع اضلاع، صنف کی جمع اصناف، ولی کی جمع اولیاء، قوم کی جمع اقوام، فعل کی جمع افعال، عمل کی جمع اعمال، عیب کی جمع عیوب، حرف کی جمع حروف، حصہ کی جمع حصص، حق کی جمع حقوق، حکمت کی جمع حکم، خاص کی جمع خواص، خبث کی جمع خبائث، درہم کی جمع دراہم، دستور کی جمع دساتر، قانون کی جمع قوانین، قبیلہ کی جمع قبائل، قاضی کی جمع قضاة، نہی کی جمع نواحی، ورق کی جمع اوراق، ہدیہ کی جمع ہدایا، ید کی جمع یدی، فرس کی جمع فرس، فرقہ کی جمع فرق۔ پیارے ساتھیوں، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ کلاس اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی تو ہمارے چینل سرتاج اکیڈمی کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور اس طرح کے ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل سے جڑے رہے، اور چینل کو لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اب اگلے ویڈیو ملتے ہیں، مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔